खबरन शुरुआत करो अच बज खबर से जम्मू यूनिवर्सिटी जोरावर सिंह ऑडिटोरियमस मज कर सिक्योरिटी कनक्लेव मुनक़िद वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ओस मेहमान खुसूसी हिंद हैसियत तत शिरकत करमस तमो वोन कि पुलवामा हमले पत दुत हिंदुस्तान पाकिस्तानस मुंह तोड़ जवाब पाकिस्तान सनिस मुल्क किस खिलाफ दहशतगर्दी हिंज कार्रवाई करनच कोशिश करान तमो वोन कि हुकूमतन कोर आर्टिकल 370 हटावन पत पनुन वाद पूर वज़ीर दिफा राजनाथ सिंहन POJ के लुक हुकूमत तिमन तत के लुकन हुकूमत हरासा करा तम किन तिम यछान कि बनहो हिंदुस्तानुक अख हिस्सा। मैं यह कहना चाहता हूं कि सीमा पार से प्रायोजित जो आतंकवाद है, आतंकवाद ने इस देश में हजारों निर्दोष नागरिकों की जानें दी हैं। दुर्भाग्य से आतंकवाद को प्रायोजित करने वाली ताकतों को सही जवाब देने में देरी हुई। देरी ही नहीं बल्कि यूपीए सरकार के बारे में कहूं कि जितना इफेक्टिव स्टेप लेने चाहिए थे हो नहीं पाया और पाकिस्तान को ही आतंकवाद से प्रभावित देश मानने की हम लोगों ने एक बार गलती कर दी थी। दुनिया ने जाना कि जीरो टॉलरेंस अगेंस्ट टेररिज्म का मतलब क्या होता है, यह दुनिया ने समझा और आतंकवाद के खिलाफ हमारी सरकार ने, जैसा हमने बताया कि उरी और पुलवामा की घटना हुई उसके बाद क्या किया, भारत और विशेष रूप से जम्मू कश्मीर ने लंबे समय तक आतंकवाद का दंश झेला है और यहां के लोग इस बात को भी अच्छी तरह जानते हैं कि आतंकवाद का जहर समाज को कैसे जड़ों से खोखला कर देता है। आतंकवाद का पूरा नेटवर्क यहां जम्मू और कश्मीर में दशकों से काम कर रहा था। आज उस नेटवर्क को काफी हद तक कमजोर करके उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की गई है और हमने आतंकवाद की फंडिंग पर भी रोक लगाई है, हथियारों और ड्रग्स की सप्लाई पर भी हमने रोक लगाई है और आतंकवादियों के सफाई के साथ साथ जो अंडरग्राउंड वर्कर्स का नेटवर्क यहां काम करता था उसे भी छिन्न भिन्न करने की हम लोगों ने भरपूर कोशिश की है। मैं आप सभी को आश्वस्त करना चाहता हूं कि हम भारत की सीमा, उसके सम्मान और उसके स्वाभिमान से किसी भी सूरत में समझौता नहीं करेंगे। POK पर सिर्फ गैर कानूनी कब्जा कर लेने से पाकिस्तान की कोई लोकस स्टैंडाई नहीं बनती है। भारत की संसद में POK को लेकर एक सर्वसम्मत प्रस्ताव पारित है कि वह भारत का ही हिस्सा था, है और आगे भी मानते रहेंगे। और आपने देखा होगा टेलीविजन के पर्दे पर कई बार वहां के लोग स्लोगन नारे लगा रहे हैं कि हमको भारत में मर्ज करो। यदि धारा 370 ने समाप्त किया है, जम्मू कश्मीर में सामान्य स्थिति हम बनाना चाहते हैं तो जितनी जल्दी से जल्दी। NC लीडर उमर अब्दुल्लाहन कोर मणिपुर तशद्दुदस पे तशवीशुक इजहार तिमो वोन कि हुकूमत पज मणिपुर तशद्दुद खत्म करने बाबत फौरी इक़दामात तुलन। और अफसोस की बात यह है कि 50 दिन से ज्यादा हो गए, वहां खून खराबे का जो सिलसिला है उस पर कोई रोक नहीं लगाई जा रही है, लेकिन क्योंकि दिल्ली से वो इलाका इतना दूर है शायद उसको नज़रअंदाज किया जा रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि मरकज़ की पूरी कोशिश रहेगी कि उधर दोबारा से अमन। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदियन कोर हालस मंजी अमरीको को दौरत तिमो वोन अथ दौरस दौरान की अक़लियतन महफूज करनस मुतल्लिक़ यकीन दहानी कर तिमो अथ दौरान आव PDP सदर महबूबा मुफ्ती हुंद रद्द-ए-अमल। महबूबा मुफ्ती को ट्वीट तिमो वोन कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी हिंदिस यकीन दहानीस करनस बावजूद अक़लियतन पेट BJP लीडर बयानों जरिए मजाकिया खेज करान बयान दिवान। महबूबा मुफ्ती वोन कि एक वजीरन कोर ओबामा सिंदिस मुस्लिम नावस पे मजाक तो बेदिस तिमो वारिया के धमकी दे। मैं ये कहना चाहता हूँ, आज मुस्लिम देश चाहे वो अभी मिस्र गए थे, इसके अलावा बहुत से ऐसे देश हैं दुबई वगैरह जहां पर भारत के मंदिर बन रहे हैं। एक रिश्ते की बात होती है, बाकी ये तभी कोई बनाने देता है जब हम उनको सुरक्षित रखते हैं। इन सभी विषयों को लेकर के महबूबा मुफ्ती का मुझे लगता है कि इन विषयों पर बोलना ठीक नहीं है, ना उनको पूरी बात का पता होता है, वो कंट्रोवर्सी क्रिएट करने का प्रयास करती है। उमर अब्दुल्ला ने यहाँ तक कहा है कि जहाँ गवर्नमेंट चाहती थी कुछ इलाकों में शांति स्थापित हो चुकी थी, वहां से अफसपा हटाने की कोशिशें हो रही थी, अब उन इलाकों में भी वापस मिलिटेंसी रिवाइव हो गई। देखिए, ये
आपकी सरकारों का कसूर रहा, पाकिस्तान प्रस्त रहे, पाकिस्तान को सपोर्ट करते रहे, आप उनके एजेंट बन के काम करते रहे, इसी कारण से इस प्रकार के हालात पैदा हुए। अगर आपने पाकिस्तान की सपोर्ट ना की होती, आप आज भी पाकिस्तान से बात करने की वकालत करते हो, ये गलत है। और कौमी तहकीकाती एजेंसी यानी NIN त्रो आज पुलवाम किन 3 मकामातन पे छाप जिला पुलवाम किन रत्नीपोरा काकपोरा अलाव दीगर इलाकन मजत्रो NIN छापस दौरान करतिमो तलाशी कार्रवाई ते दिसक अंजाम ते कहन नफरन आवता ते पूछताछ करन। कॉन्क्लेवस मज मरकजी ममलिकती वजीर डॉक्टर जितेंद्र सुंद खिताब आव करन तिमो वोन कि LOC करीब आई बंकर ते तमीर करन यह मोदी हुकूमत खास कारनाम भारतस मज दिफायती हथियारस मज शगुन इजाफो गोमुत। जो हमारी उपलब्धियां रही जम्मू कश्मीर की दृष्टि से और जो हमारी मांग चली आ रही थी कई दशकों से, पहला तो जो बंकर्स का निर्माण हुआ वो आदरणीय रामजात सिंह जी के कार्यकाल में हुआ कि एक जमाना था कि हिंदुस्तान विदेश से लिए हुए हथियारों पर निर्भर था। आज पिछले कुछ एक वर्षों में भारत से बाहर निर्यात होने वाले डिफेंस इक्विपमेंट की मात्रा 6 गुना बढ़ गई है, 6 टाइम होती है कि अमेरिका के नेवल शिप हमारे यहां के शिपयार्ड्स में आकर के अपनी सर्विसिंग और रिपेयर कराएंगे। आज से 100 वर्ष पूर्व जब हवाई जहाजों का चलन नहीं था और यातायात का अधिकतर माध्यम समुद्री जहाज था, तो ये सारे जहाज बाहर के होते थे। आज इस प्रकार की काया पलट हुई है कि वहां के जहाज आकर के, और ये विश्वसनीयता है हमारी क्षमता की, जिसके कारण ये संभव हो रहा है। होगी कि जम्मू श्रीनगर कौमी शहरा रामबन सेक्टर वन आमद रफ खतर बहाल करना आमुत। लैंडस्लाइडिंग तो मैदानी इलाकन मज जबरदस्त बारिश पेमस तो तम वजह सत नेशनल हाईवे बंद करना आमुत, मगर खास कत कि वन नेशनल हाईवे आमद रफ खतर बहाल करना आमुत। जिला बंडपोर किश शहतुलपोरा इलाकस मज अकिस दिल खराश हादसस मज जबई बारन आपस फटन सत जान बहक सपदमत। रात आतवार दह बयस आब मज बचावन खतर लय निगहत नावच बेन दरियाबस वोट तो तम पत आय दोशवे घर के आब गसन। नुसहत नजाकत अली गर्च आव रेस्क्यू करत खालन तो फौरन अस्पताल वातनावन, ताहम आज द्युत तिमो ते अस्पतालस मज अमानत। यथ पत इलाकस मज पूर मातम माहौल। रात पे लड़क यह बेन हेत बागस मजन कुलियन खाद दिवान, तौर आय दुशवे मलिस वोनुक अस करो स्नान गरम यह वोत यह बोय वोत बेन दोनस बह कर स्नान च बना मे वीडियो। अमे तमिस वीडियो बनावन बयस आमज ग्राय यह बोन गुमत, बेन लगम पे वोट यह बोय बचाने खतर अतनस मलिस नजर पे यह पकान शैम्पू है बचन पाने अमिस नजर पे अमिस ब्यूट गोड़ शाक हूँ तम पे लग वोट, मगर 15 मिनट गमिस पन्निस बचस खाल। बच तुल यह वातनो गोड़ JVC तत पे कोरुक रेफर सौरा इंस्टीट्यूट तो रात पे तकरीबन 12 साढ़े 12 रात सज मतलब गो यह अमे दुनिया। तो मगर हो लड़की खज पत लोग तकरीबन 1.5 घंटा सो खज सो गई तमी सात जनाब अली मतलब वन तो तुम गई तम सद डेथ सो तुज सो कर पे मतलब मादफन अम सदन इहंदन लवाकिन ये अड़न पत सो कम तुज सो बची सो कम वातनो मादफन। तो अत खबर पे नुमाइंद साजिद रसूल जुड़ेमत। साजिद रसूल यह दिल खराशिश खबर दोशवे बई बारन सपद जान बहक, मगर कत अजकिस माहौलस मज वुचान ये जन अख नेचू पन्निस मालिस कत्ल करान, ये जन अख खानदारन पन्निस खानदारस कत्ल करान, ये जन अख दोस्त पन्निस दोस्तस छुर षनच कोशिश करान अत मामलस मज मे यह कत्ल करन। मगर अत मज अख मिसाल लबन अख बेन पन्निस बयस बचावन खतर पनुन जान दिवान। वनकस क्या सूरत हाल
ات علاقس مز. جی انشاء بہ دپو تہ یہ ضلع بنڈپور شاتل پور علاقہ یہ سوناواری تحصیلس مز پیوان تو ات گو یہ رات یہ واقع اخ بوے یمس نزاکت ناو سہ سران کرنے ووتھمت ام سز بین بٹھس پہ یمس نزہت افضل ناو تو بوے سران کران ات مز ڈبیو یہ تو بین گو برداشت کہین تو تم ژھن ووٹ یہ بچاؤ خاطر تو یت مز تم پن زو قربان کور تو حقیقت اخ مثال شفقت محبت اخ مثال ملان یل کہ زن ونکس لوگ واریاہ زیادہ مفاد پرست رشتس مز رشتہ بوزن کہین یا باقی معاملات لبنہ مگر ات دوران اس اخ مثال ملن تو کہ بین دیت پن زو بوے بچاؤ خاطر حالانکہ کوشش کرک ات باقیو تہ پتہ آو لوکلز تہ آئی تو سہ کورک ریسکیو مگر آز گو سہ ہسپتالس مز تم تہ امانت تو سہ تہ گو فوت. ات پہ پور علاقہ ماتمس مز ڈبت ات سرسی علاقس مز غمچ صورت حال تو اکسی گرس مز زٕ بٲے بارٕنۍ ات پہ گھر کے آب گژھن یہ انتہائی افسوسناک خبر. بالکل ساجد یتن یہ کٲشِر اخ مثال یتن بالکل صحیح سپدان کہ بوے کٔنۍ آسان تو بیٚنہِ چھِ تھٔنۍ آسان یتن دِژ یمو بٲے بارنو امہِ مثالٕچ کٔر یمو پوٗرٕ پٲٹھۍ واضح کہ پٔزۍ پٲٹھۍ چھِ بیٚنہِ اکھ تھٔنۍ ہِشی آسان. مگر یہ ؤنتو اسہِ ساجد کہ ییٚلہِ یِم دۄشوے بٲے بارٕنۍ گھر کے آب گٔیہِ وۄنۍ تِہنٛدِس گرس منٛز کیٛاہ ماحول چھُ تِہُنٛد مول موج کیٛاہ چھُ یژھان تِہنٛدٮ۪ن مٲلِس ماجہِ ہٕنٛز وٕنکیٚنس کیٛاہ صوٗرت چھِ. جی انشاء یت پہ میں وون کہ ات بالکل تمام بستی بلکہ گۄڈنیٚتھ گوٚو یم امیجیٹ فیملی تم بڑ غم زدہ تمن ماتم ات علاقس مز تو بیٚیہِ سٲلِم بستی یہ علاقے ماتمس مز تبدیل کیٛازِ ہِش ٹریجڈی گژھٕنۍ أکسٕے گرس مز جوان سال زٕ بٲے بارٕنۍ یِتھ پٲٹھۍ حٲدثٲتی طور یہُنٛد موت واقع سپدُن یہ بڑ غمناک خبر تو پور علاقہ ماتمس ساجد یہ ؤنتو ییٚمہِ وِزِ یہِ حٲدثہٕ سپدیو تمہِ برونٛہٕے تمہِ وِزِ ٲس أمِس لڑکہٕ سٕنٛز موت سپٕژمٕژ تہٕ یہِ اوسُکھ ہاسپٹل ریفر کوٚرمُت معٲفی دیٖزیو اور یہِ لڑکی ٲسن تمی وِزن فوت سپٕژمٕژ. یہِ ؤنتو کہ ییٚلہِ یہِ لڑکہٕ اوسن زیر علاج تمہِ وِزِ کیٛاہ ٲسۍ ڈاکٹر ونان کیا أمِس مِلیو نہٕ وقتس پٮ۪ٹھ پوٗرٕ پٲٹھۍ علاج کِہیٖنۍ تہِ. جی انشاء بہ دپو تہ چونکہ ریسکیو کرنس دوران کینٛہہ ٹائم لگان یہ بچہ کھولُکھ امیجیٹلی یہ کھولُکھ یہ نیوُکھ فوراً اس متعلقہ ہسپتال تتھ مگر تتہِ کوٚر ڈاکٹرو یہ امیجیٹلی ریفر سری نگر کیازکہ صورت حال ٲس أمۍ سٕنٛز تھوڑا کرٹیکلٕے تہٕ أمِس واریاہو کٔر کوٗشش مطلب لوکل پُلیٖس یا یِم اتہِ لُکھ چھِ یا یِم کینٛہہ نوجوان چھِ اتہِ گامٕکۍ یِمو کھول یہِ جلدی واتنووُکھ ہسپتال تہٕ مگر آز یُس پٔتِم راتھ ٲس اتھ دوران سپٕدۍ یِم تہِ فوت چوٗنٛکہِ یِہٕنٛز حالت ٲس واریاہ زیادٕ تشویشناک تو یم تہِ گٔے ییٚمہِ عالمہٕ یِمو تہِ دیُت امانت تو یِتھ پٲٹھۍ گٔے أکسٕے گرس منٛز زٕ بٲے بارٕنۍ یِم بالکل ساجد رسول یہ چھِ واریاہ زیادٕ دُکھٕچ کتھ زِ أکسٕے گرس منٛز زٕ بٲے بارٕنۍ فوت سپدٕنۍ یہِ چھِنہٕ اکھ معموٗلی کتھ کینٛہہ. یِہنٛدِس مٲلِس ماجہِ ہٕنٛدِس دِلس پٮ۪ٹھ کیٛاہ آسہِ گُزران أسۍ ہٮ۪کو کتھ کٔرِتھ أسۍ ہٮ۪کو انداز لگٲیِتھ مگر تتھ مرحلس تام ہٮ۪کو نہٕ أسۍ وٲتِتھ کِہیٖنۍ تہِ یتھ مرحلس پٮ۪ٹھ تِہُنٛد مول موج آسہِ وٕنکیٚنس تِم کیٛاہ آسن محسوٗس کران تِم کیٛاہ آسن سونچان یہ چھُ اکھ الگٕے اکھ عالم توٚتن تام ہٮ۪کو نہٕ أسۍ وٲتِتھ کِہیٖنۍ نہٕ. بہرحال اپیل چھےٚ یِہے نِوٕز 18 کہِ جانبہٕ تمام لُکن زِ کہِ ییٚمہِ وِزِ تِم دٔریاوس منٛز آسن سرٛان کرنہٕ غرضہٕ یِوان تِم آسن تمام احتیاطی تدابیٖر اختیار کران تاکہِ یُتھ ہیوٗ حٲدثہٕ سپدِ نہٕ دُبارٕ تہِ وۄنۍ بنڈپورِس منٛز نہٕ کینٛہہ بلکہِ پوٗرٕ جموں کشمیٖرس منٛز. بہرحال ساجد تُہُنٛد واریاہ زیادٕ شُکریہ تمام تر تفصیٖلن خٲطرٕ. ناظرین کٲشِر خبرن ہُنٛد سلسلہٕ روزِ جٲری مگر فی الحال رٹو أسۍ ییٚتٮ۪ن اکھ وقفہٕ. بریک پتہٕ چھُ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ استقبال تہٕ بیٚیہِ ترٛاوو أکِس اہم خبرِ پٮ۪ٹھ اکھ نظر. وادی کٔشیٖرِ منٛز شدیٖد گرمی پتہٕ پیوٚو راتھ سخت بٲرِش ییٚمہِ وجہ سۭتۍ درجہِ حرارتس منٛز آیہِ کمی لبنہٕ تہٕ موسمی تبدیلی پٮ۪ٹھ دِژ پُلوامچو محکمہ باغبانی ماہریٖنو پنٕنۍ راے تہٕ تِمو ووٚن زِ کہِ ژوٗنٛٹھٮ۪ن پٮ۪ٹھ سکیب بٮ۪مٲرۍ لگنٕچ امکانات چھِ وۄنۍ واریاہ کم تاہم کاشتکارن پزِ احتیاط برتنٕچ ضروٗرت.
20 दिनों से मौसम ठीक हुआ था तो लोगों ने एक राहत की सांस ली थी, लेकिन कल से फिर मौसम ख़राब हुआ। लेकिन बारिशों की भी ज़रूरत है। अगर आप देखोगे फील्ड में बहुत जगह पे मैंने देखा है कि पानी की किल्लत महसूस हो रही थी, थोड़ा सा ड्राइनेस लग रहा था, तो बारिशें ज़रूरत थी। अब इतनी स्कैब की चांसेस नहीं है जितने पहले थे, क्योंकि अब जो स्कैब का जो मेन सीज़न होता है वो उससे हम निकल गए। लेकिन फिर भी लोगों को मोहतात रहने की ज़रूरत है। सेकेंडरी स्कैब के चांसेस अभी भी हैं। तो महकमे के जो अफसरान हैं या KVK के जो अफसरान हैं जो वहाँ पे बैठे हुए हैं, उनसे मशवरा करके पूछें कि हम कौन सी दवाई इस्तेमाल करें इस टाइम। और ات خبر پہ سن نمائند ظہور رضوی سن براہ راست جڑیمت ظہور رضوی یہ ورتو کہ گرمی نش نجات دنس مز کور پیٹھی باری تالہن اخ اصل چارت کہ بارش گئی شروع، مگر تمہ پتہ محکمہ باغبانی ہند خاطر تدکیر خاطر آمتن لوکن ہند خاطر اخ اصل خبر کہ ون سکیب بیمار لگن امکان واریاہ زیادہ کم۔ کیا یمن ماہرینن ہند ون؟ بالکل انشاء بہ پاو تھی ٹھس کہ اگر وچھو رات شام پٹھان یتھی رود لوگن اور آج صبح اگر کت کرو اس زن جنوبی کشمیر کی ضلع یت مز اننت ناگ، کۄلگوم، شوپین تو پلووم تو یمن علاقن مز تہ لوگن رود رات پٹھانی آج صبح پٹھانی اور اخ راحت میلے امس باغ ولس امس کمل بٲیس۔ اور چونکہ مے وون تہ پتمہ لٹ تہ کہ اس زن ژوٗنٛٹھِس رنگ کھسان تمہ خاطر یُتھُے تاپھ ضرورت آسان تیُتھُے آسان ضرورت روٗد تہ، اور روٗدٕ سۭتۍ اتھ ژوٗنٛٹھِس رنگ تہ کھسان اور اتھ سۭتۍ زراعت خاطر چھُ یہِ روٗد تہ مفید واریاہ۔ اگر أسۍ تھل وٕچھو یۄس زن آز تھلہِ ہُنٛد سیٖزن تہ اوس رات تام، تتھ تہ چھُ یہِ لٲزمی کہ روٗد گژھِ پیوٚن تتھ تہ۔ اور اتھ سلسلس منٛز اگر أسۍ مٮ۪وٕچ کتھ کرو، چاہے تِم سیٖزنل فروٗٹٕس چھِ، چاہے تم ژوٗنٛٹھ چھُ، چاہے سُہ ٹنٛگ چھُ، چاہے سُہ ٲر چھُ، ژٕنن چھُ، ژیر چھُ، تہٕ امہِ خٲطرٕ تہِ چھُ ضروٗری روٗد۔ اور روٗدٕ سۭتۍ چھُ یتھ مٮ۪وس تہِ رنٛگ تہِ کھسان تہٕ بیٚیہِ چھُ یہِ رسدار تہِ بناوان۔ چوٗنٛکہِ ماہریٖنن ہُنٛد ونُن چھُ کہ پٔتمیو دۄہو پٮ۪ٹھ یۄس گرمی ٲس تمہِ گرمی سۭتۍ میلیو نجات اور اکھ راحت میلے أمِس کُمِل بٲیِس۔ اور یہِ چھُ باغن منٛز تہِ گژھان، أمِس چھُ دوا پٲشی تہِ پیٚوان کَرٕنۍ، مگر اتھ سۭتۍ سۭتۍ چھُ أمِس روٗدٕکۍ تہِ ضروٗرت آسان، آبٕچ ضروٗرت آسان، اتھ گژھِ سگ تہِ لگُن۔ اور بالکل یُس رحمت باران رات پٹھان گو شروع اور ات مز میلے اخ واریاہ راحت امس کمل بٲیس۔ اور کل ملا کر نہ صرف امس باغ ولس بلکہ عام لوکن تہ میلیو واریاہ حدس تان راحت، چونکہ رات اوتر تان اوس 35-36 ڈگری گرم، آج لگ بھگ 27 ڈگری اور واریاہن جائن گو امہ کھۄتہٕ تہ کم۔ اور یہ وجہ یہ ظہور رضوی کہ باغبانن آمد ونہ کہ امہ پتہ روٗد کہِ پتہ چھُ تۄہہِ پننس باغ چہِ حفاظت خٲطرٕ کینٛہہ احتیاطی تدابیر تہِ اختیار کرٕنۍ، تِمن چھُنہٕ یہِ لایٹلی نیُن کِہیٖنۍ کہ وۄنۍ نسا لگہِ نہٕ سانٮ۪ن ژوٗنٛٹھٮ۪ن کٕہٕنۍ تہِ بٮ۪مٲرۍ، بلکہ تِمن چھُ ایڈوائز یہِ تہِ آمُت کرنہٕ کہ تُہۍ گٔژھِو سا مُتعلقن محکمن نِش تہٕ تتہِ کٔرِو تُہۍ ایڈوائز، رٔٹِو تُہۍ تِمن نِش تاکہ تُہُنٛد یُس فصل چھُ سُہ روزِ شان۔ بالکل انشاء اگر برہ کال وچھو اوتری کر لیف مائنرس پہ سٹوریز واتن ناظرین تان مختلف جائن ہند عکس بندی یت مز ہو کہ لیف مائنر کت پہ وول نال، اور سہ لیف مائنر سہ زیادہ پن ات گرمس من۔ اور اگر سردی ہز کت کرو یا رودچ کت کرو، رودس من تک کم چانسز آسان، اور وجہ یہ کہ نہ صرف لیف مائنر بلکہ باقی بیمار تہ سٹھا کم ات منیمم ٹیمپریچرس من دڑان، اور فصل تہ واریاہ ٹھیک ٹھاک گژھان۔ اور ماہرین ون صحیح بالکل اس زن ٹیمپریچرس من اگر تھوڑا نمایاں کمی گژھِ تمہ سۭتۍ روزِ یم باغات تہ ہرے بھرے۔ بالکل ظہور رضوی کہ بارش کن وجہ سۭتۍ میلیو باغبانن تہ واریاہ زیادہ فٲیدٕ تہٕ تِم تہِ کرن پننٮ۪ن یم باغٕچ یم سرگرمی چھِ تِمن پٮ۪ٹھ دِن وۄنۍ تِم زیادٕ توجہ، کیونکہ موسم گوٚو واریاہ زیادٕ اصل۔ تہٕ بہرحال تُہُنٛد واریاہ زیادٕ شُکریہ تمام تر تفصیلن خٲطرٕ ظہور رضوی۔ برونٛہہ کُن پتہٕ گوٚو عید الاضحیٰ روٗز صرف زُدہ باقٕے قۄربٲنی ہٕنٛز جانورن ہٕنٛز فروخت چھےٚ مارکیٹس منٛز سٮ۪ٹھاہ کم لبنہٕ یِوان۔ سری نگر کِس عیدگاہ علاقس منٛز چھُ قۄربٲنی ہٕنٛز جانورن ہٕنٛز منڈی لگاونہٕ آمٕژ۔ کینٛہن لُکن ہُنٛد ونُن چھُ کہ کووِڈ کہِ وجہ سۭتۍ چھُ کاربارس منٛز واریاہ زیادٕ اُتار چڑاو وٕچھنہٕ آمٕتۍ، ییٚمہِ وجہ سۭتۍ لُکھ چھِنہٕ قۄربٲنی ہٕنٛز جانورن فروخت کرنٕچ ہٮ۪متھٕے تھاوان۔
उम्मीद है यहाँ पर कोई खरीदारी नहीं है। यहाँ तो मार्केट बिल्कुल डाउन है, तो कोई अंदाजा नहीं लगता कि इस साल मार्केट रहेगा। मार्केट बिल्कुल डाउन है, माल महंगा आता है, यहाँ कस्टमर ढूंढते हैं सस्ता, वो कहाँ मिलेगा। वुहन वरियन मज मे यीज सख्ती क्या मे आज वुच कट 30 कनान दोस नाग 20 कनान 15 कनान आज कनान 2 3 तम तज गाटसी पे जमींदारन तक हौसला कि वे बापर होत माल तम हेकन गाट अत मज खेत बाकी मैंने ऐसे कहा लास्ट ईयर जब मैं आया था इस दिन, तो यहाँ पे बहुत भीड़ थी। आई मीन यहाँ पे पैर रखने की जगह नहीं थी, ऐसा बोल सकते हैं। बट अगर आप कैमरा घुमाएंगे भी, आप देखेंगे भी, यहाँ पे उतना रश भी नहीं है। मुझे लगता है लोगों के पास पैसा भी नहीं है, हालात भी खराब है, और वो कुर्बानी को मुझे लगता है एडजस्ट कर रहे हैं किसी समाव मे बी। वो जैसे करते हैं ना, वो 7 बंदे एक, मुझे लगता है वो उस हिसाब में भी एडजस्ट करते होंगे। मगर करंटली मैं देख रहा हूँ भीड़ बहुत है, खरीदने वाले कम है इस टाइम। रश तो खास मुझे नहीं लग रहा है जैसा हुआ करता था पहले रवायती तौर पे, आज तो वैसा उतना नहीं लग रहा है मुझे। कम ही है, भीड़ भी नहीं है जैसे पहले हम देखते थे। यहाँ बहुत सारा ये होता था, लगता है कि कम ही है, उतना खास नहीं। क्या वजह हो सकती है इसकी? मुझे लगता है कि परचेजिंग पावर इस वक्त उस पर असर पड़ गया है। परचेजिंग पावर उतना नहीं रहा आम लोगों में, उस वजह से भी हो सकता है। हालात भी पहले अब तो नाजरीन कशर खबरन मज फिलहाल युति में इजाजत, मगर मजीद खबरन खतर रोज तुम वुचान JKLH न्यूज़ सिटी। आदाब।